बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी दो। सबक नंबर 12.4 आज हम पढ़ने जा रहे हैं 12वें सबक को चौथे हिस्से में, और हमारा दरसी किताब का सबक नंबर 12 है हमारे त्यौहार। आपके आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से होंगे: वाक़यात या कहानियां सुन के मखसूस रद्द अमल का इजहार कर सकें, 1 मिनट में कम से कम 70 कसीरुल इस्तेमाल अरकान दुरुस्ती के साथ पढ़ सकें। सबसे पहले रोजाना की तरह हमारे सबक इस्लामी पहलू। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खाना इकट्ठे खाया करो क्योंकि बरकत जमात के साथ है। अल हदीस, एक हदीस शरीफ है जिसमें एक साथ या इकट्ठे खाना खाने की बरकत के बारे में बताया गया है कि आप जब भी खाना खाने लगे, वैसे आपको अंदाजा है कि हम नाश्ता, दोपहर का खाना और रात का खाना, अगर आप घर में हो और आपको मौका मिले सबके साथ खाने का, तो आप अपनी प्लेट जो है उसको लेके अलग ना जाए, बल्कि दस्तरखान पर बैठकर सबके साथ खाना खाएं। इसमें बरकत रखी गई है। ये छोटे छोटे आदाब है जिंदगी के जिन पे अमल करना है। हम करेंगे दोहराई। ज़ैल में चंद अल्फाज दिए गए, आपने इन अल्फाज में से हर लफ्ज को पढ़ना है और बताना है कि कौन सा लफ्ज मुज़क्कर मानी में इस्तेमाल हो रहा है और कौन सा लफ्ज जो है उसको हम मुअन्नस मानी में या मुअन्नस इस्म के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। वीडियो को रोकिए और सरगर्मी कीजिए। जी, दोहराई आप सब ने कर ली। देखते हैं पढ़ने से पहले कि क्या सरगर्मी है। क्या आप जानते हैं कि कौमी और इलाकाई त्योहारों से मुख्तलिफ इलाकों की सकाफत समझने में आसानी होती है? आप बताइए, जश्न आज़ादी कब मनाया जाता है? एक हमारा त्यौहार है ना, एक कौमी त्यौहार है जश्न आज़ादी, ये कब मनाया जाता है और आप जश्न आज़ादी किस तरह से मनाते हैं? वीडियो को रोकिए और इन सवालात के जवाब दीजिए। जी, यकीनन आप सब ने बता दिया होगा। आज हमने सबक पढ़ना है, इसकी पढ़ाई करनी है और आज के मतन से मुतल्लिका मश्क जो है उसके सवालात करेंगे। अपनी किताबें खोलकर अपने सामने अपनी मेज पर रखिए। सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारे आज के सबक के खास अल्फाज कौन से हैं, उनको किस तरह से अदा करना है और उनका दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ क्या है। सबसे पहला लफ्ज़ है झंडियाँ। सबसे पहला क्या लफ्ज़ है? झंडियाँ। झंडे से जो छोटी होती हैं अपने उसमें जसामत में, उसको हम झंडियाँ कहते हैं। नौजवान, नौजवान, जोशो जज्बा, इसको कभी भी जोश व जज्बा नहीं पढ़ना। जोश व जज्बा नहीं होता, जोशो जज्बा, ठीक है। नगमे, जिद्दोजहद, ज़ेब तन, ज़ेब तन और त्यौहार। किताबें आप लोग खोल के रख चुके होंगे अपने सामने। मैं आपके सामने सबक को पढ़ूंगी, आपने खामोशी से गौर से सुनना है कि कौन सा लफ्ज इसमें ऐसा है जिसको आपने पढ़ा तो आपको दिक्कत हुई उसको पढ़ने में, उसको अदा करने में। अब हम जब उसको पढ़ेंगे तो उसकी दुरुस्त अदाई और दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ क्या होगा। समीर और सबा छत पर झंडियां लगा रहे थे। नाना अब्बू पाकिस्तान का बड़ा सा झंडा ले आए। झंडे को बांस में लगाकर छत के ऊपर बांध दिया। मोहल्ले के नौजवान गली में भी झंडे और झंडियां लगा रहे थे। हर तरफ जोश और जज्बा नजर आ रहा था। समीर ने नाना अब्बू से पूछा, हम जश्न आज़ादी क्यों मनाते हैं? नाना अब्बू, जो इनके साथ झंडियां लगाने में मदद कर रहे थे, कहने लगे, बेटा, मुसलमान बरे सगीर में अंग्रेजों के जेरे हुकूमत जिंदगी गुजार रहे थे, जहां हिंदू एक बड़ी कौम थी। हिंदुओं की अंग्रेजों से कुर्बत थी, यानी वो उनके करीब थे। कुर्बत होना, करीब होना, नजदीक होना। करीब होना, ठीक है। और वही लोग हुकूमत के आला ओहदों पर फाइज थे। तब अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने मुसलमानों के लिए अलग मुल्क का तस्वुर पेश किया और हमारे रहनुमाओं ने अलहदा वतन के लिए जिद्दोजहद शुरू कर दी। उनकी इन्हीं कोशिशों के नतीजे में 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान मारिज़े वजूद में आया। इसी वजह से हम अपनी आज़ादी का जश्न कौमी त्यौहार के तौर पर मनाते हैं। नमाज फजर के बाद मसाजिद में कुरान ख़वानी की जाती है और मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआएं की जाती हैं। हम अपने सारे मुल्क को दुल्हन की तरह सजाते हैं। समझ आया आपको कि हम किस तरह से पहले रह रहे थे जिस वक्त तकसीम नहीं हुआ था, बरे सगीर की तकसीम नहीं हुई थी,
تو یہاں پر دو قومیں آباد تھیں، ہندو اور مسلمان۔ ہندو چونکہ تعداد میں زیادہ تھے اور پورے خطے پر، برِ صغیر پر انگریزوں کی حکومت تھی، انگریز جو تھے وہ ان کا تسلط تھا، ان کا قبضہ تھا۔ تو ہندو جو تھے وہ شروع سے چالاک قوم ہے، انہوں نے وہ انگریزوں کے قریب تھے، تو اسی لیے تمام جو اعلیٰ عہدے ہوتے تھے، سرکاری ملازمتیں ہوتی تھیں، تمام مراعات ہوتی تھیں، سہولیات ہوتی تھی، وہ ہندوؤں کو ملتی تھی۔ جب یہ مسلمانوں کی اس طرح زبوں حالی کی، ان کے ساتھ جو ایک غیر انسانی یا ناروا سلوک کیا جاتا تھا اس کو دیکھا، تو علامہ اقبال نے یہ سوچا کہ کیوں نہ ہم برِ صغیر کو دو حصوں میں تقسیم کر لیں، جو حصے مسلمانوں کے لیے جہاں وہ زیادہ تعداد میں ان کو دے کے ان کا الگ وطن بنایا جائے اور ہندوؤں کے لیے الگ وطن۔ تو اس کے لیے پھر جب سارے مسلمان رہنما اکٹھے ہوئے، انہوں نے کوششیں کی قائد اعظم کے ساتھ مل کے ان کی رہنمائی میں، تو ہم نے 14 اگست 1947 کو اپنا الگ وطن حاصل کر لیا جس کا نام پاکستان ہے۔ اسی دن کو 14 اگست کو ہم اپنے قومی تہوار کے طور پر مناتے ہیں کہ یہ ہمارا آزادی کا دن ہے۔ ہم نے انگریزوں سے، ہندوؤں سے آزادی حاصل کی، اپنا الگ وطن قائم کر لیا، ٹھیک ہے۔ اور اس دن ہم کیا کرتے ہیں، ہم بہت جوش سے، جذبے سے اپنے گھروں کو، گلیوں کو، اسکولوں کو، مدرسوں کو سجاتے ہیں پاکستان کے جھنڈوں سے اور چھوٹی چھوٹی جھنڈیوں سے، ٹھیک ہے جی۔ سمجھ تو آپ نے لیا، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو آپ بھی جشن آزادی پر کرتے ہوں گے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ ہر طالب علم نے زمانہ ماضی کے جملے استعمال کرتے ہوئے 5 جملے لکھنے ہیں جس میں وہ بتائے کہ کل کے دن اسکول سے گھر جا کر اس نے کیا کام کیے، اور پھر ان جملوں کو وہ زمانہ حال میں تبدیل کرے گا، ٹھیک ہے۔ ویڈیو کو روکیے اور سرگرمی کیجیے۔ آپ سب نے انفرادی سرگرمی کر لی ہوگی، گروہی سرگرمی دیکھتے ہیں کہ جماعت کو جشن آزادی کی مناسبت سے سجائیں۔ جشن آزادی کا دن ہونا ضروری نہیں ہے، آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں، آپ کی معلمہ آپ کو 1-2 دن قبل ایسی چیزیں لانے کے لیے کہتی ہیں جس طرح آپ جشن آزادی کے دن جب اپنا ملک، اپنا گھر سجاتے ہیں تو آپ گھر میں موجود جو آپ کے پاس چیزیں ہیں، چھوٹی چھوٹی جھنڈیاں ہیں تو وہ لے آئیے، جھنڈا ہے تو وہ لے آئیے، اور ایک دن کے لیے اپنے کمرہ جماعت کو اسی طرح سے سجائیے جیسے آپ جشن آزادی پر سجاتے ہیں۔ ویڈیو کو روکیے، سرگرمی کو آپ نے کس طرح سے سر انجام دینا ہے، اگر آپ کے پاس اشیاء موجود ہیں جماعت میں تو ابھی کیجیے، ورنہ جیسے آپ کے اساتذہ آپ کی رہنمائی کرتے ہیں، آپ کو ہدایات دیتے ہیں، اس کے مطابق کیجیے۔ مشق میں دیکھتے ہیں ہمارا سوال نمبر 2، سبق کو مد نظر رکھتے ہوئے درست جواب کا انتخاب کریں اور متعلقہ دائرے کو نیلے قلم سے بھریں۔ جشن آزادی منایا جاتا ہے 23 مارچ کو، 6 ستمبر کو یا 14 اگست کو؟ جشن آزادی منایا جاتا ہے عالمی دن کے طور پر، قومی دن کے طور پر یا مذہبی تہوار کے طور پر؟ مسلمانوں کے لیے الگ ملک کا تصور پیش کیا علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے، چودھری رحمت علی نے یا قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے؟ سوال نمبر 3، سبق کے تناظر میں یعنی سبق کو مد نظر رکھتے ہوئے درج ذیل سوالات کے مختصر جوابات لکھیے۔ ہم جشن آزادی کیوں مناتے ہیں؟ اور سوال نمبر 4، درست جملے پر یہ نشان اور غلط جملے پر یہ والا نشان لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کے پاس 2 جملے جو ہمارے آج کے متن سے متعلقہ تھے، آج کے سبق کا حصہ تھے، ٹھیک ہے۔ آپ کے لیے ایک ورک شیٹ بنائی گئی ہے جس میں سوال نمبر 1، درج ذیل الفاظ 1 منٹ کے وقت میں آپ نے سارے پڑھنے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس آج 70 کثیر الاستعمال ارکان والے الفاظ تھے۔ آپ نے اس کی مشق گھر میں جا کے کرنی ہے، اور کوئی کہانی اپنے گھر کے بڑوں سے یا انٹرنیٹ کی مدد سے سنیں اور اس پر اپنے رد عمل کا اظہار کریں۔ مزید گھر کے کام میں آپ نے سبق ہمارے تہوار سے جو معلومات حاصل کی وہ گھر میں اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو زبانی بتائیے، اور والدین کی مدد سے کوئی ملی نغمہ سنیں اور کلاس میں اس کے 2 اشعار زبانی یاد کر کے ترنم اور لے کا خیال رکھتے ہوئے سنائیے۔ یہ تھا ہمارا آج کا کام، کل اسی سبق کو اگلے حصے میں جاری رکھیں گے۔ اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ، شکریہ۔